बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सरवत वलीम हूँ। नाज़रीन, आजकल हम देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर माजी की तारीख दोहराने की कोशिशें हो रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को 1997 की नहज पर लाने की कोशिश हो रही है। जस्टिस सज्जाद अली शाह के दौर में वापस लेकर जाने की कोशिश हो रही है। उस दौर की मिसालें हमें बहुत मिलती हैं, बहुत सारे तज्ज़ियाकार, बहुत सारे बड़े एंकर्स इसके ऊपर बात करते हैं, मगर जस्टिस सज्जाद अली शाह की अदालत और उस वक्त के अंदर जो इख्तलाफ था, जो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला हुआ था, उसका बैकग्राउंड आपके सामने बड़ा रखना ज़रूरी। इसीलिए आपको अंदाज़ा हो सकेगा कि इस वक्त जो आइन की तशरीह गवर्नमेंट जिसके ऊपर चल रही है 184(3), उसको दोबारा से लाने की कोशिश क्यों हो रही है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल पर हमले क्यों हो रहे हैं, जजेस के अंदर तकसीम को मजीद बिगाड़ पैदा करने की कोशिश क्यों हो रही है, बार बार जजेस की तकसीम के ऊपर सवाल क्यों उठ रहा है, उनकी तकसीम के ऊपर नमक पाशी आखिर क्यों हो रही है, ये आज की व्लॉग में मैं आपके सामने रखूंगी। हम वापस चलते हैं 1997 के उस दौर में जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो जज थे, जो चीफ जस्टिस थे, वो जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब थे। ये वो वक्त था जबकि सुप्रीम कोर्ट के जजेस के अंदर तकसीम थी, मगर इस तकसीम को इतनी हवा दे दी गई कि मामला अदलिया पर हमले तक पहुंच गया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर हमले तक पहुंच गया। ये वो दौर था कि जिसके अंदर ब्रीफ केस लाने के इल्जामात आयद होते हैं। अभी तो एक दूसरे पर इल्जामात ट्रक लाने के हो रहे हैं, मगर उस दौर में ब्रीफ केस बड़ा मशहूर हुआ था और उस ब्रीफ केस के अंदर क्या कहानी थी वो आप लोगों के सामने मैं रखने जा रही हूँ। 1997 में ये हुआ कि उस वक्त के जो चीफ जस्टिस थे वो मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करने जा रहे थे, क्योंकि मुसलसल वो अदलिया के ऊपर हमले कर रहे थे, बयानबाजियां कर रहे थे। तो ये फैसला हुआ कि तौहीन अदालत की कार्रवाई होगी। जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब जो कि चीफ जस्टिस थे, उनके ही अदालत के अंदर ये सब हो सकेगा। मियां नवाज शरीफ साहब ने यह सोचा कि अदलिया के अंदर जो बज़ाहिर एक हमें रिफ्ट नजर आती है, तकसीम नजर आती है, उनमें मजीद हवा दी जाए, जजेस को तकसीम कर दिया जाए। और वही काम अब भी हो रहा है। पाकिस्तान के अंदर उमर अता बंदियाल साहब के खिलाफ अब दोबारा से 184(3) के तहत ही कार्रवाई को आगे बढ़ाने की कोशिशें हो रही हैं इस वक्त इत्तेहादी हुकूमत की जानिब से, मियां नवाज शरीफ साहब की जानिब से। और हम देख रहे हैं कि माजी वापस अपने उन्हीं रास्तों पर जा रहा है जिन रास्तों से वापस आया था। उस वक्त भी ऐसा हुआ कि उस वक्त के जो सदर थे फारूक लगारी, वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ थे, यानी कि सज्जाद अली शाह साहब के साथ थे। तो मामला ये तय हुआ कि क्यों ना इसके अंदर सालसी कराई जाए, आर्बिट्रेशन कराई जाए। उस वक्त फिर जो फौजी क़यादत थी, जो जनरल जहांगीर करामत थे, वो दरमियान में आए, वो सालिस बने। उन्होंने ये किया कि जितनी भी तौहीनी अदालत की कार्रवाइयाँ थीं या जो भी केसेस मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ थे, एक हफ्ते के लिए उन्हें कहा गया कि फ़िलहाल मुलतवी कर दिया जाए ताकि दरमियान का कोई रास्ता निकल सके। उस एक हफ्ते में मामला तय होने की बजाय साजिश का एक नया पहलू बुना गया। उसी एक हफ्ते के अंदर जितना वक्त मियां नवाज शरीफ को मुयस्सर आ सका, उन्होंने उसका इस्तेमाल किया जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब के खिलाफ, ताकि किसी तरह से इनको हटाया जा सके। जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब की सबसे बड़ी कमजोरी क्या थी जो उनके लिए बनी, वो ये थी कि उनको सीनियरिटी को मद्देनजर रखते हुए चीफ जस्टिस के ओहदे पर फाइज नहीं किया गया था। मोहतरमा के दूसरे दौरे हुकूमत के अंदर जब उन्हें चीफ जस्टिस बनाया गया सज्जाद अली शाह साहब को, तो सीनियरिटी मद्देनजर नहीं रखी गई थी। और ये वो कमजोर पहलू था जिसके ऊपर मियां नवाज शरीफ साहब ने उस वक्त खेलने की कोशिश की और बड़ी हद तक वो उसमें कामयाब भी रहे। 27 नवंबर की तारीख आती है 1997। ये वो दिन था, ये वो तारीख थी जिसमें तौहीनी अदालत की कार्रवाई मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ होने जा रही थी। मगर उससे पहले क्या हुआ? उससे पहले असद नामी एक शख्स ने कोयटा के अंदर, सुप्रीम कोर्ट कोयटा रजिस्ट्री के अंदर एक केस फाइल कर दिया जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब के खिलाफ। और वो यही था कि उन्हें काम से रोक दिया जाए क्योंकि उनकी सीनियरिटी को मद्देनजर नहीं रखा गया था और उन तमाम कवायद व ज़वाबित को पूरा नहीं किया गया था जो कि एक चीफ जस्टिस के लिए ज़रूरी होते हैं। तो उस वक्त जिस 2 रुकनी बेंच ने इस केस को सुना, उन्होंने इंटरिम ऑर्डर जारी नहीं किया था, क्योंकि वो ये समझते थे कि ये जो केस है, ये जुरिस्डिक्शन उनकी बनती नहीं है, ये वो मामला ही नहीं है कि इसे कोयटा के अंदर सुना जाए। तो इसलिए उन्होंने वापस इसे सज्जाद अली शाह साहब की अदालत में भेज दिया, इस्लामाबाद में। सज्जाद अली शाह साहब के पास जब वो केस आया, जो ये दबाव की एक कोशिश थी और ये बताने की कोशिश की गई थी कि आपके खिलाफ बहुत सी कार्रवाइयाँ हो सकती हैं, इसलिए आप नवाज शरीफ साहब के खिलाफ इस तौहीनी अदालत की कार्रवाई को ख़त्म कर दें, रोक दें। मगर जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब इस मामले में आगे बढ़ते रहे, उन्होंने अपने कदम नहीं रोके। इस्लामाबाद के अंदर जो कुछ हो रहा था सो वो हो रहा था, मगर इस एक
کیس کے بعد، اسے اسد نامی کیس کے حوالے سے بھی جانا جاتا ہے، اسے کیس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ وقت آ گیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اتنی زیادہ ججز کے اندر تقسیم پیدا ہو گئی کہ ایک ہی وقت میں سپریم کورٹ کے اندر، سپریم کورٹ اسلام آباد کے اندر ایک ہی وقت میں 2 کاز لسٹیں لگنے لگیں۔ ججز اتنے تقسیم ہو گئے، 10 سے 11 ججز تھے جو کہ سجاد علی شاہ صاحب کی طرف کھڑے ہو گئے، 5 سے 6 ججز تھے جو کہ دوسری طرف میں ہمیں کھڑے ہو گئے۔ جب 2 کاز لسٹیں لگی تو باقاعدہ طور پہ یہ ثابت ہو گیا کہ ججز بہت زیادہ تقسیم کا شکار ہو گئے ہیں، اور اس چیز کا فائدہ میاں نواز شریف صاحب نے اٹھایا، اور آج بھی وہی اتحادی حکومت یا میاں نواز شریف صاحب کی قیادت میں مسلم لیگ نون یہی کرنے جا رہی ہے عمر عطا بندیال صاحب کے خلاف۔ ہوا یہ کہ سجاد علی شاہ صاحب نے اس آرڈر کو تو کینسل کر دیا، مگر جس دن توہین عدالت کی کارروائی ہونے جا رہی تھی میاں نواز شریف صاحب کے خلاف، اسی دن ایسا ہوا کہ شام کے اندر پشاور رجسٹری میں، سپریم کورٹ کی پشاور رجسٹری میں ایک کیس فائل ہو گیا، اور وہ کیس یہی تھا کہ سجاد علی شاہ صاحب کو کام سے روکا جائے۔ ہونا تو یہی چاہیے تھا، جس طرح سے کوئٹہ کے اندر یہ کیس ایک پٹیشن آئی تھی تو انہوں نے کہا کہ جی ہماری تو یہ حدود ہی نہیں بنتی اور اس وجہ سے ہم اس کیس کو نہیں سن سکتے، مگر جو اندر ہوا پشاور رجسٹری کے، وہاں پر یہ فیصلہ ہوا کہ اس کیس کو سنا جائے گا، اس پٹیشن کو سنا جائے گا۔ انٹرم آرڈر بھی انہوں نے جاری کر دیے، سجاد علی شاہ صاحب کو کام سے بھی روک دیا، ان کی جگہ پر ایک نیوٹرل جج تھے اجمل میاں صاحب، انہیں کہا گیا کہ آپ قائم مقام چیف جسٹس کا عہدہ سنبھال لیں، مگر وہ اس سے بیزار نظر آئے، انہوں نے کہا جی میں ایسا نہیں کر سکتا۔ جب سب کچھ پشاور رجسٹری میں ہو رہا تھا تو سجاد علی شاہ صاحب جو کہ اسلام آباد میں موجود تھے، انہوں نے کہا جی ایسا نہیں ہو سکتا، میں چیف جسٹس ہوں، یہ ان کی حدود نہیں بنتی۔ تو اسی شام اسی پٹیشن کے اوپر دوبارہ سے ایک اور جج کو شامل کیا گیا، اور 3 رکنی جج نے یہ فیصلہ کیا، بینچ نے، کہ جی ہم یہ کیس نہیں سنتے، معاملہ ختم ہو گیا۔ اسلام آباد کے اندر یہ ساری کشمکش چل رہی تھی، مگر جس 2 رکنی بینچ نے اس کیس کے اوپر اپنے انٹرم آرڈر جاری کیے، ان میں مشہور زمانہ جج تھے سعید الزمان صدیقی صاحب، ایک فضل الہی صاحب تھے۔ سعید الزمان صدیقی صاحب ہوں، ان کا کردار بڑا اہم ہے، مگر اس معاملے کو لے کر جس بریف کیس کا ذکر ہوتا ہے اس میں یہ بات آتی ہے، اور جو مشہور زمانہ وکیل ہیں حامد خان صاحب، ہم سب جانتے ہیں، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے اس پورے پروسیس کے اوپر۔ انہوں نے کہا کہ جس دن کوئٹہ کے اندر یہ سارے معاملات ہو رہے تھے تو ایک خصوصی پرائیویٹ جیٹ گیا کوئٹہ، جس کے اندر 1 وزیر اعلیٰ اور 2 اس کے اندر سابق جج شامل تھے۔ ان سابق ججز کے اندر ایک مبینہ طور پہ رفیق تارڑ صاحب کا نام آتا ہے۔ رفیق تارڑ صاحب جو کہ دادا ہیں عطا اللہ تارڑ صاحب کے، ان کا نام آتا ہے کہ وہ بھی شامل تھے، اور یہ بریف کیس انہی کے ہاتھوں میں تھما کر بھیجا گیا تھا جس کے ذریعے اس پورے معاملے کے اندر 1997 اور بریف کیس کے کیس کو جوڑا جاتا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر حملہ ہو گیا، میاں نواز شریف صاحب کی قیادت میں یہ حملہ ہو گیا تاکہ کسی طرح بھی سجاد علی شاہ صاحب کو روکا جا سکے، توہین عدالت کی کارروائی کو ختم کیا جا سکے، اور میاں نواز شریف صاحب کو کلین چٹ مل سکے۔ ہونا یہ تھا کہ 28 نومبر کو یہ حملہ ہو گیا، اور حملے کے نتیجے میں ہم نے یہ دیکھا کہ اتنا زیادہ ہنگامہ برپا ہوا، اتنی زیادہ ہلچل برپا ہوئی کہ فیصلہ کر لیا گیا ڈی نوٹیفائی کر دیا جائے سجاد علی شاہ صاحب کو۔ اور مدعا کیا بنایا گیا سجاد علی شاہ صاحب کے خلاف کہ جناب سینیورٹی کو مد نظر نہیں رکھا گیا۔ یہ وہ ایک نقطہ تھا جو ان کی سب سے بڑی کمزوری اور سب سے بڑی وجہ ثابت ہوا ان کی ڈی نوٹیفیکیشن کے حوالے سے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی انہوں نے اجمل میاں صاحب جو کہ جسٹس اجمل میاں صاحب سے، ان کو چیف جسٹس کے عہدے پر بٹھا دیا گیا، مگر اس میں نوازشات کیا ہوئی؟ ہم ہمیشہ جانتے ہیں کہ جی سعید الزمان صدیقی صاحب کا کردار تھا، رفیق تارڑ صاحب کا کردار تھا۔ ہونا یہ تھا کہ ابلائی جس طرح سے کیا گیا کہ رفیق تارڑ صاحب کو، مشہور زمانہ رفیق تارڑ صاحب کو صدر کے عہدے پر براجمان کر دیا گیا۔ سعید الزمان صدیقی صاحب جنہوں نے اپنی حدود کو پھلانگتے ہوئے یہ فیصلہ کیا تھا کہ سجاد علی شاہ صاحب کو ہٹا دیا جائے، کام سے روک دیا جائے، انہیں کیا ہوا؟ انہیں 2016 کے اندر گورنر سے ان کے عہدے پر گامزن کر دیا گیا۔ تو اس طرح سے مختلف طریقوں سے اوبلائج کیا جاتا رہا۔ آج بھی وہی وقت ہے، آج بھی 184(3) کا ہی مقدمہ ہے، آج بھی عمر عطا بندیال کے خلاف یہ بات ہو رہی ہے، آج بھی بات ہو رہی ہے الیکشنز کے اوپر، آج بھی یہ بات ہو رہی ہے کہ ان کی حدود نہیں بنتی۔ تو وقت دوبارہ سے پلٹ رہا ہے، مگر جس صورتحال سے ہم گزرے 1997 میں سپریم کورٹ آف پاکستان پہ حملہ ہوا، عدلیہ کی توقیر کو بے توقیر کیا گیا، تو آج وقت ہے آئین کے ساتھ کھڑے ہونے کا، قانون کے ساتھ کھڑے ہونے کا، اس دعا کے ساتھ کہ یہ وقت جو 1997 میں قوم نے دیکھا، اس ملک نے، اس ریاست نے دیکھا، ان آئینی اداروں نے دیکھا، وہ دوبارہ سے اپنی تاریخ نہ دہرائے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، شکریہ۔